कुरैश के अंदर ये नेसेसरी नहीं था, उनके अंदर कोई एक फिक्स बैटल फील्ड प्लान्स नहीं था, उनके पास कोई फिक्स गोल या ऑब्जेक्टिव नहीं थे। अगर तो ये वॉर ऑफ वेंडेटा था, तो वेंडेटा तो ये बदला लेना तो पूरा हो गया। कुरैश के लोगों ने मुसलमानों के लोगों को कत्ल कर दिया, और अगर मुसलमानों के लोगों को शहीद कर दिया, सॉरी। और अगर तो होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को की डेथ उनका मकसद था, तो एट वन टाइम दे थॉट दैट दे हैव अचीव्ड दैट पर्पस। कुछ लोगों का ख्याल था कि हमें मुसलमानों को परस्यू करना चाहिए, बट लेटर ऑन दे डिसाइडेड कि नहीं, हमने अपना जो रिवेंज है या बदला लेना है वो पूरा हो चुका है, सो लेट्स गो बैक। अब that was a very critical situation. If they would have pursued Muslims to the Medina, things may have turned out to be different. यहाँ पे हम देखते हैं कि मुसलमान अपनी जगह पे खड़े रहते हैं। आफ्टर दैट ब्रीफ हिटस जिसके अंदर मुसलमानों की का राउट होता है, उसके बाद मुसलमान दोबारा अपनी जगह पे आ जाते हैं। दे चैलेंज अगेन कुरैश, हाउएवर कुरैश जो है वो मुसलमानों को दोबारा परस्यू नहीं कर पाए। So we would see that this battle was a stalemate. Muslims stayed at their place, but Quraysh जो है could not defeat Muslims. अगर उनका war aim होता मुसलमानों को ख़त्म करना, अगर उनका war aim होता Holy Prophet सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी होती, they defeated in every war. I mean, so we cannot say कि ये उनकी सक्सेस स्टोरी थी। लेकिन हमने देखा कि किस तरीके से जो ट्रेन का इस्तेमाल है वो इम्पॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम आते हैं बैटल ऑफ द डिच। पहली वाली बैटल ऑफ बदर वाज फॉट इन 624, बैटल ऑफ ओहद 625, एंड आफ्टर 2 years गैप बैटल ऑफ डिच वाज फॉट इन 627। 627 के अंदर बैटल ऑफ डिच या गज़वा अहज़ाब होता है। गज़वा अहज़ाब के अंदर ये होता है कि जो कुरैश हैं वो अपनी भरपूर स्ट्रेंथ के साथ आते हैं, जितने एलाइज हैं, द मैक्सिमम फोर्स दैट दे कैन गैदर, दे कम विद दैट फोर्स टू फाइट अगेंस्ट द मुस्लिम्स। तकरीबन 10,000 का लश्कर जो है, लश्कर जरार लेके कुरैश अटैक करते हैं मुसलमानों के ऊपर। मुस्लिम उसको ओपन बैटल को फील्ड को नहीं कर सकते, तो व्हाट दे डू इज कि वो एक डिच खोदते हैं सिटी ऑफ मदीना के गिर्द। यहाँ पे हम दो और एलिमेंट देखेंगे किसी भी मिलिट्री स्ट्रेटेजिस्ट के लिए। एक तो ये है जिस तरह हम कुरान मजीद में हमें ये जिक्र मिलता है वो शाविरुम फिलाम, यानी कि उनसे मशवरा लिया करो। इसी तरीके से शूरा का जो एलिमेंट है मशवरा लेने का, ये कंसल्टेशन का। कोई भी ग्रेट जनरल वो होता है जो कि अपनी जहाँ पे कम्युनिकेशन हो बिटवीन द ऑफिसर्स एंड द मेन फाइटिंग अंडर देम, और जहाँ पे कंसल्टेशन के जरिए कोई वॉर प्लान जो है बनाया जाए। आप सल्लल्लाहु ने क्या किया कि जब एक कंसल्टेशन या शूरा मुकर्रर की, तो हज़रत सलमान फारसी ने मशवरा ये दिया। हज़रत सलमान फारसी वाज अ पर्शियन, उन्होंने ये मशवरा दिया कि अगर आप एक डिच खोद लेते हैं, दिस व्हाट दे यूज्ड टू डू इन पर्शिया एज वेल। पर्शिया मींस ईरान, मॉडर्न डे ईरान। तो जो इन्वेडर्स होते हैं उनके अटैक करना मुश्किल हो जाता है। That was a successful strategy which was employed by the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. Quraysh were not able to breach that moat. मोट अंग्रेजी में उसको डिच को कहते हैं, जो कि खोद ली जाती है डिफेंसिव पर्पसेस के लिए। Despite the fact that they have a larger number, they could not breach those defensive measures which Muslims have employed. तो siege war, सिटी को कैप्चर करना होता है, वो इस चीज पर होती है कि who would outlast the enemy. अगर मुस्लिम्स जो थे उनके पास चीज़ें पहले ख़त्म हो जाती जो उनके मेयर्स थे, यानी कि खाने पीने की और चीज़ें, तो मुस्लिम्स वुड हैव बीन डिफीटेड। अगर उनके पास पहले ख़त्म हो जाता तो दे वुड हैव बीन डिफीटेड जो कुरैश, और डेफिनेटली कुरैश के पास पहले ख़त्म हो गया, दे वेंट बैक। इसके अंदर हम देखते हैं कि कौन से एलिमेंट का इस्तेमाल किया गया वॉरफेयर के। इसके अंदर एक नई या न्यू इनोवेशन लाई गई है बैटल फील्ड टैक्टिक्स के अंदर, जो कि इससे पहले नहीं थी। सो कोई भी सक्सेसफुल जनरल क्या करेगा कि हैज़ टू इनोवेट। अदरवाइज जो है जंग में अगर आप स्टेगनेंट वॉरफेयर का मेथड रहता है तो आप कभी भी नहीं जीत सकते। लेट मी गिव यू 2-3 एग्जांपल्स जो मॉडर्न वॉरफेयर से हो। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के अंदर डिच वॉरफेयर का कॉन्सेप्ट था। डिच वॉरफेयर का कॉन्सेप्ट ये था कि एक आदमी डिच के अंदर, सब लोग डिचेस खोदते थे और उनके अंदर बैठ जाते थे। और हमने देखा कि ट्रेंच वॉरफेयर भी इसको कहते हैं, क्योंकि ट्रेंचेस के अंदर लोग रहते थे। अब ये था कि ट्रेंचेस को कंकर करना बड़ा मुश्किल था। तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के अंदर एक नया चीज़ आई, जिस नई चीज़ को हम लोग टैंक कहते हैं। अब वो टैंक था, वो डिचेस के ऊपर से भी गुजर जाता था और आगे। इसी वजह से हम देखते हैं कि डिस्पाइट देयर बेस्ट एफर्ट्स, जर्मन्स वर नॉट एबल टू ब्रीच द डिफेंसेस ऑफ फ्रेंच, और एक स्टेलमेट हो गया था बिटवीन जर्मन्स एंड फ्रेंच इन फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। However, जब हम सेकेंड वर्ल्ड वॉर देखेंगे तो जर्मन्स न्यू देयर वीकनेस। द नेक्स्ट टाइम दे अटैक विद द पेंजर डिवीजन, जो इनका आर्मर्ड था,
اور وہ انوویشن لا کے فوراً جو ہے فرینچ آرمی کے اوپر ان کو ہرانے میں ڈیفیٹ کرنے میں ایزیلی کامیاب ہو جاتے ہیں. اسی طریقے سے میں نے آپ کو کہا کہ ایک نئی اسٹریٹجی لائی. ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اسٹریٹجی امپلائی کی؟ جو ڈچ کی اسٹریٹجی واز ناٹ امپلائڈ ان عربیہ بفور. سو کسی بھی جرنیل کے لیے یہ ایک ایلیمنٹ کافی امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہوتا ہے. اس کے علاوہ میں آپ کو یہاں پہ ایک اور بتاؤں گا. کوئی بھی جنگ ہوتی ہے تو اس کے اندر ایسپیوناج کا بھی کام ہوگا. ایسپیوناج یا پھر آپ کہہ سکتے ہیں, اس سے میں آپ کو بیٹل آف دا ڈچ کے اندر ایگزامپل دیتا ہوں. بیٹل آف ڈچ کے اندر قریش نے ایک اسٹریٹجی امپلائی کی تھی, اسٹیب ان دا بیک کی. واٹ واز اسٹیب ان دا بیک؟ کہ دے وڈ یوز دا جیوز, اور جیوز کو کہا جائے گا کہ دے شوڈ اٹیک سٹی آف مدینہ فرام ان سائڈ, اور ایز اے ففتھ کالم جیوز اٹیک کریں گے مسلمانوں کے اوپر. اور جب مسلمان ڈیفینڈ کریں گے اگینسٹ فورن انویڈرز جو کہ قریش اور ان کے الائز تھے, تو مسلمانوں کی بیک کے اوپر کون اٹیک کرے گا؟ جیوز اٹیک کریں گے. اس اسٹریٹجی سے بچنے کے لیے ایک صحابی تھے حضرت نعیم بن مسعود. حضرت نعیم بن مسعود جیسے ہی مسلمان ہوئے, انہوں نے ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کے پوچھا کہ میں کیا کر سکتا ہوں, کس طریقے سے میں اسلام کے لیے بینیفیشل ہو سکتا ہوں, ہیلپ کر سکتا ہوں. ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور ان کو اس طرح امپلائی کیا جاتا ہے کہ وہ جا کے جیوز کو کہتے ہیں کہ آپ سے رینسم مانگیں گے, آپ سے یہ آپ کے بچوں کو مانگیں گے ایز پروٹیکشن, ایز اے گارنٹی میجرز کہ یو آر سیریس ان یور ایفرٹس, اور آپ ان کو بالکل مت دیجیے گا بیکاز دے آر فارنرز, دے ول گو بیک ٹو دیئر اون سٹیز, دیئر اون ٹرائبس. ان دا مین وائل واٹ وڈ ہیپن از کہ آپ لوگ تو مکہ میں مدینہ کے اندر مسلمانوں کے ساتھ ہیں, اور دے وڈ لیو یو الون. اور جا کے قریش کو وہ یہی بات کرتے ہیں کہ دس از وٹ دے وڈ آسک یو, کہ دے وڈ آسک یو فار گارنٹیز, جو کہ جیوز ہیں, جیوز آف مدینہ, اور دے وونٹ فائٹ اگینسٹ مسلمز, دا ریزن بینگ دے ہیو ٹو لیو ان دس سٹی. اور آپ لوگ تو باہر کے لوگ ہیں, آپ لوگ تو اصل وار کے اندر ایفرٹ کر کے آئے ہیں, اور یہ تو سارے آپس میں ملے ہوئے ہیں. تو اس طریقے سے کر کے ان کے بیچ میں پھوٹ ڈالی گئی, ڈسینشن کریٹ کیا گیا. سو یوز آف اسپیناج بہت امپورٹنٹ. آپ کلبھوشن یادیو کی ایگزامپل دیکھ لیں, کس طریقے سے ڈسینشن کریٹ کی جاتی ہے ود ان اے نیشن, جو کہ اسٹریٹجی کو امپلائی کیا جا سکتا ہے. یہاں پہ میں آپ کو ایک اور ایلیمنٹ بتاؤں گا جو یوز آف سیکریسی, کہ کس طریقے سے جنگ کے اندر سیکریسی کو استعمال کیا جاتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی جنگ لڑنے جاتے تھے تو کسی کو پہلے بتا کر نہیں جاتے تھے کہ میں جنگ لڑنے کے لیے کہاں پہ جا رہا ہوں. یہی وجہ ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے اوپر وہاں پہ گئے تو دے ور کاٹ آف گارڈ, جو کہ مکن سولجری تھی. حتیٰ کہ ان کے جو کمانڈر ان چیف ہیں ابو سفیان, ہی واز ان اے ریکی مشن. ہی واز ان اے ریکی مشن. واٹ ڈو آئی مین بائی دیٹ؟ جو مکن آرمی کے کمانڈر ان چیف ہیں ابو سفیان, وہ ریکی کر رہے تھے مسلمانوں کی کہ مسلم آرمی کہاں پہ پہنچے ہیں, اور اتنی دیر تک ہی واز کیپچرڈ. تو آپ اندازہ لگائیں کہ کتنی مسلمانوں کی پریپیئرڈنس تھی. اس موقع پہ میں آپ کو ایک اور مثال دوں گا کہ ایک صحابی تھے جنہوں نے ایک لیٹر لکھ کے انفارم کرنے کی کوشش کی مدینہ سے ایک لیٹر لکھا مکہ کے لوگوں کے لیے کہ ان کو انفارم کر دیا جائے ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے وار پلان سے. اینڈ دین لیٹر آن ہی واز ڈسکورڈ, اور ان کو ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے صدا تو نہیں دی, اور ان سے پوچھا گیا کہ آپ نے یہ کام کیوں کیا, تو انہوں نے کہا کہ جی میرے گھر والے وہاں پہ تھے مکہ کے اندر, تو انہوں نے اس وجہ سے ان کو لیٹر لکھ کے پہلے انفارم کرنا چاہا تاکہ ان کے اوپر کوئی ان کے گھر والوں کو کچھ نہ کہا جا سکے. اب ایک اور میں آپ کو مثال دوں گا کہ جب غزوہ خیبر ہو رہا تھا, جو وہاں کے جیوز تھے دے نیور نیو دیٹ مسلمز ور اٹیکڈ, اور وہ جب مسلمانوں کی آرمی وہاں پہ پہنچ جاتی ہے ایٹ دیٹ ٹائم دے ور ان دیئر فیلڈز, اور ان کو سمجھ نہیں آئی کہ کیا ہوا, اور وہ بھی کوئی اوپن وارفیئر نہیں کر سکے مسلمانوں کے ساتھ. سو یہ یوز آف سیکریسی کے علاوہ ایک ایلیمنٹ ہے which I would say کہ بلٹس کریگ کا ایلیمنٹ ہے. بلٹس کریگ جرمن to relate it with the modern warfare as well, بلٹس کریگ اسٹریٹجی یہ تھی کہ جس کے اندر فاسٹ موبلٹی آرمی کی ہونا ضروری ہے. اب ان دونوں ایلیمنٹس کو دیکھیں, نہ صرف کہ ان کے اندر سیکریسی تھی, قریش they were not prepared. جب مسلمانوں نے ان کے اوپر پہلا offensive کیا, that offensive was in conquest of Makkah, اور they were not able to defend themselves. Again مسلمانوں کی جو سپیڈ تھی that was amazing for that time. جب مسلم آرمی جو تھیں خیبر کے اندر پہنچ کی تھی, they were not able to raise ڈیفینسو میجرز جو کہ ان کے تھے وہ بھی نہیں کر سکے. لیٹر آن یہ اسٹریٹجی آپ دیکھیں گے کہ مسلمانوں کی جو کیولری تھی, جو مسلمانوں کی لائٹ کیولری تھی, جس طرح حضرت خالد بن ولید وغیرہ تھے, وہ یوٹیلائز کی جا سکی تھی جو کہ انیشیل عرب کانکویسٹ تھی.
सो हमने देखा कि यूज़ ऑफ सीक्रेसी के अलावा जो ब्लिट्सक्रीग एक एलिमेंट है, जो स्पीड का एलिमेंट है, ये भी किसी जंग के लिए कैसे इंपॉर्टेंट होता है, वेदर इट बी द मॉडर्न वॉरफेयर और द वॉरफेयर जो कि ओल्डर टाइम्स में थी। और हम लोगों ने देखा कि अभी तक जो हमने एलिमेंट्स किए, इफ आई हैव टू रिपीट देम, इकोनॉमिक वॉरफेयर या ब्लॉकेट का एलिमेंट, जियोग्राफिकल लोकेशन का या टेरेन का यूज़, एस्पियोनाज का या सीक्रेसी का यूज़ हम लोगों ने पढ़ा, एलिमेंट ऑफ सरप्राइज देखा, हमने देखा कि किस तरीके से एडवाइजरी काउंसिल हॉली प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एम्प्लॉय की थी। अब हम आगे चलते हैं मजीद। गजवा अहज़ाब के बाद दैट वाज द लास्ट टाइम जबकि कुरैश वर ऑन द ऑफेंसिव। उसके बाद ये होता है कि मुसलमानों ने एक आप वसल्लम ने ख्वाब देखा और मुसलमानों की बड़ी ख्वाहिश थी कि वो दोबारा जाके मक्का के अंदर कोई हज या उम्रा जाके कर सकें। तो मुसलमान जब हज या उम्रा करने के लिए जाते हैं तो रास्ते के अंदर जो है एक फोर्स स्टॉप आता है, मुसलमानों को रोक लिया जाता है और एक जगह को बैत रिजवान कहा जाता है। बैत रिजवान इसको इस वजह से कहा जाता है कि आप वसल्लम ने हज़रत उस्मान को भेजा मक्का के अंदर जाके कि वो पता कर गए कि वहाँ की इंटरनल सिचुएशन क्या है। इन द मीन वाइल एक माहिदा होता है जिसको हम पैक्ट ऑफ हुदैबिया कहते हैं, ये सुलह हुदैबिया उर्दू में, जिसके अंदर मुस्लिम्स और कुरैश एक कहते हैं। नो वॉर पैक्ट का मतलब ये है कि 10 साल मुसलमानों के और कुरैश के बीच में फर्दर वॉरफेयर नहीं होगा, जंग नहीं होगा। अब जो आप लोगों ने पहले सबसे पहला जो एलिमेंट स्टार्ट किया था मैंने इकोनॉमिक वॉरफेयर का, दैट वाज द बैकबोन ऑफ दैट मर्केंटाइल कम्युनिटी विच कुरैश वर। उनकी जो तिजारत थी ये वो बुरे तरीके से डिस्टर्ब हो चुकी थी। व्हाट दे वांटेड बैडली वाज अ पीस डील बिटवीन मुस्लिम्स एंड कुरैश सो दैट दे कैन गो ऑन विद देयर रूटीन लाइफ। अब एक और यहाँ पे एलिमेंट आएगा जो एज ए मिलिट्री स्ट्रेटेजिस्ट आप देखेंगे, वो है टू फ्रंट वॉरफेयर का। आप सल्लल्लाहु ने जब कुरैश के फ्रंट को जो है न्यूट्रलाइज कर लिया तो आप सल्लल्लाहु फोकस कर सकते थे ऑन अदर स्ट्रेंथ्स। सुलह हुदैबिया के बाद आप सल्लल्लाहु फोकस कर सकते थे जो ज्यूइश ट्राइब थी, ये जो ज्यूइश डायस्पोरा था इन अदर प्लेसेस एज वेल। ज्यूइश डायस्पोरा जो था वो आफ्टर द सेकंड डिस्ट्रक्शन ऑफ देयर सेकंड टेंपल वाज थ्रू आउट द वर्ल्ड और अरेबिया वाज नो एक्सेप्शन। अरेबिया की अरेबियन पेनिनसुला के अंदर ना सिर्फ के देवर इन द सिटी ऑफ मदीना, देवर आल्सो इन द नॉर्दर्न अरेबिया एज वेल। नॉर्दर्न अरेबिया के अंदर खैबर और वहाँ के 20+ स्मॉल कैसल्स जहाँ पे जो है ज्यूइश कम्युनिटी रहती थी। आप सल्लल्लाहु ने वहाँ का एक नया फ्रंट ओपन किया। उसके अलावा जो कि बाकी ट्राइब्स थे जो कि अरब ट्राइब्स थे जो कि बड़े थे लाइक बनु हवाज़न वगैरह, ही कुडंट focus on those tribes before he started preparing his armies to march on those tribes as well. तो हमने देखा कि किस तरीके से टू फ्रंट एक्सक्यूज मी वॉरफेयर का जो एलिमेंट है आप सल्लल्लाहु ने उसको अवॉइड किया था। अगर आप इसकी मॉडर्न हिस्ट्री के अंदर एक एग्जांपल देखना चाहेंगे तो अगेन मैं आपको जर्मनी की एग्जांपल दूंगा कि जर्मनी वाज विक्टोरियस टिल द टाइम इट वाज जस्ट एम्प्लॉयड अगेंस्ट वन एनिमी, दैट एनिमी वाज फ्रांस, और आप कह सकते हैं उसको वेस्टर्न यूरोप कह सकते हैं। लेकिन द टाइम इट engaged in a two front warfare, टू फ्रंट वॉरफेयर उनका ईस्टर्न और वेस्टर्न फ्रंट दोनों ओपन हो गए थे, यानी कि एक साइड से वो एलाइज के साथ लड़ रहे थे जो कि अमेरिका था, कनाडा था और इंग्लैंड था और फ्रांस था, और दूसरी साइड पे वो किन के साथ लड़ रहे थे, रशियन आर्मी के साथ लड़ रहे थे। दे वर डिफीटेड इन दैट बैटल। अगर आप इंडियन स्ट्रैटेजी को आज देख लें जिसका वो बुलंदोबाग दावे करते हैं दैट स्ट्रैटेजी इज अबाउट टू फ्रंट वॉरफेयर, तो हम देख सकते हैं कि दैट अगेन इज नॉट गोइंग टू बी अ सक्सेसफुल स्ट्रैटेजी जिसमें वन अगेंस्ट ऑल नोबडी कैन विन फाइट दैट काइंड ऑफ फाइट। और होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा इस चीज को यूटिलाइज करते थे कि आपने एक ही फ्रंट ओपन करना है, एक से ज्यादा फ्रंट, मल्टीपल वॉर थिएटर्स नहीं होने चाहिए। उसके बाद हम लोग चलते हैं मुसलमानों के दूसरे एनिमी के ऊपर, जो ज्यूज हैं। हमने जिस तरह कहा था कि बैटल ऑफ बदर 624 के अंदर है, बैटल ऑफ ओहद 625 के अंदर है। आप उनके साथ देखेंगे कि किस तरीके से कंकरेंट डेट्स पे ज्यूज के साथ वॉर्स होती हैं मुसलमानों की। बैटल ऑफ डिच 627 के अंदर है, ये दोबारा 624, 25 और 27 की डेट्स को, इस क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर को आप लोग अपने ज़हन में रखें। अगर आप बनु कैनका को देखते हैं विच वाज द फर्स्ट ट्राइब दैट वाज एक्सपेल्ड बाय द मुस्लिम्स, वो 624 के अंदर आकर होता है। उसकी वजह क्या थी? उसकी वजह ये थी कि आप एक कोई भी मिलिट्री स्ट्रैटेजी होती है उसके अंदर आप एक प्रोपेगेंडा का एलिमेंट देखते हैं। ज्यूज एक कांस्टेंट प्रोपेगेंडा या एक हेट स्पीच था जो मुसलमानों के अगेंस्ट फैला रहे थे। इवन आप देख सकते हैं कि किस तरीके से फिफ्थ जनरेशन वॉरफेयर, अगर आप उसकी मॉडर्न वर्ल्ड के अंदर एग्जांपल लेना चाहें, एक मुल्क या एक दूसरे के खिलाफ एम्प्लॉय कर रहे हैं। किस तरीके से आप देख सकते हैं कि इंडियन फेसबुक यूजर्स जो हैं पाकिस्तान की जो इस्टेब्लिशमेंट है उनके खिलाफ काम कर रहे हैं। सिमिलरली वी विल बी डूइंग द सेम थिंग इंडिया के अंदर। तो दैट बिकेम द मेन रीजन, ये कॉजेज बेली
टू एक्सपेल बनु कैनका। इसी तरीके से जो एक और एलिमेंट था इन सब ट्राइब्स एक्सपल्जन के लिए, डेट वाज ऑलवेज द एलिमेंट ऑफ स्टैब इन द बैक, कि मुसलमानों को हमेशा से ये डर होता था कि अगर एग्रीमेंट हो जाता है बिटवीन द ज्यूज एंड द कुरैश और द इन्वेडिंग पार्टीज, तो ये मुसलमानों को दो फ्रंट पे वॉर लड़ना पड़ेगी। इसी वजह से बनु नजीर, द नेक्स्ट ट्राइब दैट वाज एक्सपेल्ड इन 625 एग्जैक्टली आफ्टर द बैटल ऑफ ओहद। अब जो लास्ट ट्राइब है उसके लिए मैं वर्ड इस्तेमाल करूंगा एक्सट्रपेशन ऑफ बनु कुरैजा। व्हाट डज दैट मीन? इससे पहले वाले जो दोनों ट्राइब्स थे उनके साथ ये हुआ था कि उन दोनों ट्राइब्स को अपनी जितनी मालो दौलत थी वो लेके जाने की इजाजत दी गई थी। उन दोनों ट्राइब्स के जो एलाइज थे पुराने औस और खजरज के अंदर, वो भी मौजूद थे। खजरज जो थे देवर देयर एलाइज, दे वर एबल टू डिफेंड देमसेल्व्स, के डिफेंड देयर एलाइज, और उनको उन्होंने निकलने की इजाजत दी। बेसिकली सिर्फ एक्सपल्जन हुई। लेकिन जो लास्ट ट्राइब है, जो बनु कुरैजा का ट्राइब है, ऑल ऑफ देयर मेन वर किल्ड। अब ये वो वाली चीज है जिसको ओरिएंटलिस्ट हमेशा इस्लाम के अगेंस्ट यूज करते हैं। ओरिएंटलिस्ट से मुराद वो लोग होते हैं जो कि एशियन स्टडीज के या इस्लाम के मुतालिक रिसर्च करते हैं, यूरोपियंस या फिर जो आप वेस्टर्न ऑथर्स को कह लें। थ्रू आउट देयर लिटरेचर आप ये थीम है कि किस तरीके से इस्लाम एक रिलीजन ऑफ पीस नहीं है, और उसके अंदर जो उनकी प्राइम एग्जांपल होती है डेट इज एक्सटर्पेशन ऑफ बनु कुरैजा, कि ऑल ऑफ द मेल्स ऑफ बनु कुरैजा वर किल्ड एंड देयर वुमेन वर एंस्लेव्ड। यहाँ पे आपको दो तीन एलिमेंट्स देखने हैं कि व्हाई वाज दिस पर्टिकुलर ट्रीटमेंट फॉर बनु कुरैजा, एंड इट वाज नॉट ट्रू एज फार एज बनु कैनका, बनु नज़ीर, द अर्लियर टू ट्राइब्स व्हिच आर एक्सपेल्ड, थी कि बनु कुरैजा दे केम क्लोजेस्ट इन अटैकिंग मुस्लिम्स। जब हजरत सफिया रजी अल्लाह वसल्लम की पोपो थी, उनको ये पता लगा कि जो है बनु कुरैजा के लोग मुसलमानों के ऊपर अटैक करने लगे हैं, तो वो बाकायदा बाहर जाके जो मुसलमानों की औरतें थी दे हैड टू गो एंड डिफेंड देमसेल्व्स। सो इस हद तक जो थी उनकी ट्रेचरी इन्वॉल्व था, और ये एक स्टेट का डिसीजन था। ये हम ये नहीं कह सकते कि कोई इंडिविजुअल डिसीजन था, और ये डिसीजन हमेशा की तरह मुसलमानों ने उनको चॉइस दी कि आप किस वजह से ये हु वुड बी योर फाइनल आर्बिट्रेटर, हु वुड यू चूज टू डिसाइड द केस फॉर योरसेल्फ, हु वुड यू प्लीड योर केस टू। तो उन्होंने अपने एलाइज को लिया। जिस तरीके से हमने कहा बनु कुरैजा और बनु नज़ीर के दोनों औस और खजरज व्हिच वर द नेटिव ट्राइब्स ऑफ मदीना एलाइज थे, इसी तरीके से बनु कुरैजा के ट्राइब्स के भी एलाइज थे, और बनु कुरैजा के जो एलाइज थे वो औस थे। बनु कुरैजा ने अपने एलाइज के अंदर से एक जज को खुद चुना, और जो जज थे he decided against Deuteronomy is one of the 5 books of Torah. Torah is the religious book. उसके अंदर ये था, जो Jewish law है उसके मुताबिक, and I am giving the reference of the book Deuteronomy, अगर आप किसी के against rebel करते हैं and if you're defeated, this is what is being said to the Jews, so you have to kill their men and enslave their women. So this was the decision taken by the own standard, by the very own Jewish standards, or this was the decision that was taken by their own judge, जो कि उन्होंने खुद चूज किया। So we have to see कि इसके ऊपर हम blame नहीं कर सकते। और as far as the Muslims justification is concerned, तो मुसलमानों ने ये decision क्यों लिया था? Because it was a treachery. आप आज भी देख लें कि पाकिस्तान में देख लें कि गद्दारी की क्या सजा होगी। Pick any country, आप जहां पे भी आपको ऐसे केसेस मिलेंगे तो मोस्ट ऑफ द टाइम इट्स कैपिटल पनिशमेंट। और जब मुसलमानों के और कुरैश के बीच में पैक्ट ऑफ मदीना हो चुका है या मिसाक मदीना हो चुका है, दैट मींस कि देयर इज नो चॉइस कि आप भी उसी स्टेट का उतना ही हिस्सा हैं। ज्यूज वर इनिशियली मेड पार्ट ऑफ द स्टेट, जो इस्लामिक स्टेट थी, सो दे वर सपोज टू डिफेंड द स्टेट ऑफ मदीना अगेंस्ट एन एक्सटर्नल थ्रेट। However, what they do is that they try to sabotage this peace, and that was the reason कि होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनको एक्सट्रपेट करना पड़ा। अब हम आ जाते हैं कि ये तो 3 जूइश ट्राइब्स थे विच वर इन द सिटी ऑफ मदीना। इसके अलावा जो ट्राइब्स थे उनको हम अगर एक ही बैटल के अंदर बंद करना चाहें, खूजे को दरिया में बंद करने वाली बात है, तो वो कॉन्क्वेस्ट ऑफ खैबर आती है। ये हजरत अली का बहुत फेमस वाक़या है कि जो मरहब वाला वन टू वन बैटल में किस तरीके से मरहब को शिकस्त दी। उसके अलावा हजरत अली ने जो है जूइश ट्राइब्स को वहाँ के जो थे उनको हराने के अंदर एक अहम रोल जो है, एक कलीदी रोल आप उनका कह सकते हैं, वो था, इंस्ट्रूमेंटल रोल था उनका वहाँ पे। एंड लेटर ऑन दे आर डिफीटेड। सो हमने देखा कि किस तरीके से होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 अपने एनिमीज को न्यूट्रलाइज किया है। वन ऑफ दोज एनिमीज वाज कुरैश, द अदर वन वाज द ज्यूज। अब मैंने जो आपसे बात की थी कि इट वाज नॉट हैपनिंग इन अ वैक्यूम,
کہ مسلمانوں کے صرف جو انیمیز تھے they were not just within the city of Medina or in the city of Makkah. They were larger and the broader Arab confederations as well. ان میں سے میں آپ کو صرف 2-3 مین ایگزامپلس دیتا ہوں. ایک ایگزامپل ہے وہ ہے حوازن کی, اور حوازن کی ایگزامپل میں آپ کو اس وجہ سے دیتا ہوں, they were known as skulls of Arabia. They were one of the greatest Arab tribes, greater Arab tribes, جس طریقے سے قریش خود بھی تھے. نیومرس, ٹھیک ہے, ان کی ہاں مسلمانوں نے بیٹل آف حنین لڑتے ہیں. انیشیلی اگین مسلمان اس کے اندر ایک نیرو پاس ہے جس میں سے مسلم گزرے ہوتے ہیں, اور اس نیرو پاس کے اوپر جو ہے آرچرز بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں جو کہ حوازن کے ہوتے ہیں. اینڈ وٹ دے ڈو از کہ انیشیلی مسلمس اس میں سے ریٹریٹ کرتے ہیں یا ایک راؤٹ دکھاتے ہیں. ہولی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم اسٹیڈ ان دس پلیس. لیٹر آن دے اگین ریلی بیک ٹو ہولی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم اینڈ defeat is turned into a victory. اور جو ان میں سے لوگ بچ جاتے ہیں اور وہ اپنے آپ کو ایک جو طائف ہے, طائف کی سٹی کے اندر چلے جاتے ہیں. طائف کے اندر ایک کیسل ہے اور وہ وہاں پہ اکٹھے ہو جاتے ہیں. مسلمانوں کے پاس کیونکہ اس دور میں سیج ویپنس نہیں تھے. اسی کی کس طریقے سے آپ کا جو وار ڈاکٹرائن ہے وہ ایوالو کرتا ہے. اب جب مسلمانوں کی لیٹر آن جب مسلم کانکویسٹ ہوتی ہیں اگینسٹ پرشین امپائر, دا بائزنٹین امپائر, they do have the siege weapons, but at that time they lacked siege weaponry. That's why they were not able to take the city of Taif. یہاں پہ city of the Taif میں آپ holy prophet صلی اللہ علیہ وسلم as a peace maker دیکھیں. holy prophet صلی اللہ علیہ وسلم before going to Medina tried to inculcate his teachings to people of Taif. اور طائف کے لوگ کیا کرتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے اوباش اور اوارہ لڑکے لگا دیتے ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھر مارتے ہیں, اینڈ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے کہتے ہیں خون تک ان کا بہنا شروع ہو جاتا ہے. اینڈ angel came and he asked holy prophet صلی اللہ علیہ وسلم that do you want me to destroy this nation. جو طائف کے لوگ ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مصطفیٰ بھی منع کرتے ہیں. اپیرنٹلی اس سیج کے اندر بھی مسلمان جو ہیں ان کو چھوڑ کے واپس چلے جاتے ہیں. اور آپ دیکھیں گے کس طریقے سے ہولی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم ایز اے پیس میکر ہم لوگ بات کریں کہ وداؤٹ ہیونگ ٹو فائٹ دم وہ بعد میں خود ہی سبمٹ کر دیتے ہیں جو طائف کے لوگ ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے. اب یہ جو بیٹلز ہیں دونوں بیٹلز, بیٹل آف حنین اور جو سیج آف طائف ہے, دوز ہیپن ان 630. اب 630 از این امپورٹنٹ ڈیٹ. وہ کیوں امپورٹنٹ ڈیٹ ہے؟ جب آپ لیٹس گو بیک ٹو قریش کے پاس ہم پہنچے تھے 628 تک, جب پہ 627 میں بیٹل آف دی ڈچ ہوتی ہے. اس سے اگلے سال مسلمان عمرہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور ٹروس آف حدیبیہ ہوتا ہے, نو وار پیکٹ ہوتا ہے. 630 کے اندر کانکوسٹ آف مکہ ہو جاتی ہے, یعنی کہ رادر دین کہ 10 سال کا پیس برقرار رہتا, 630 کے اندر کانکوسٹ آف مکہ کیا ہوتی ہے, اس کی کازز بلی ہے, اس کی ریزن کیا بنتی ہے. 630 کے اندر یہ ہوتا ہے کہ مسلمس کو جو ٹروس آف حدیبیہ تھا اس کے اندر ایک کلاز یہ بھی تھی کہ مسلمز وڈ بی فری ٹو چوز دیئر اون الائز, اور کوئی بھی عرب ٹرائب ہے وہ ایفیلیٹ کر سکتا ہے مسلمانوں کے ساتھ بھی اور قریش کے ساتھ بھی. سو آئی وڈ ہیو ٹو سے کہ اگر آپ ٹروس آف حدیبیہ کا ایک اور امپورٹنٹ پوائنٹ لیں تو وہ کیا ہوگا کہ پہلی دفعہ جو قریش تھا اس نے سوورین ایکوالٹی کو ایکسیپٹ کیا تھا. اس سے پہلے تو قریش کبھی سمجھتے ہی نہیں تھے کہ جو مدینہ کے لوگ ہیں یا جو ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں وہ ان کے ایکول ہیں. This was the first time that they considered him as an equal partner, اور انہوں نے ان کو ایکسیپٹ کیا کہ آپ لوگوں کے ساتھ آپ فورن ریلیشنز بھی اپنے رکھ سکتے ہیں. آپ اگر ماڈرن کسی بھی اسٹیٹ کی ڈیفینیشن دیکھیں اس کے 4 ایلیمنٹس میں سے ایک ایلیمنٹ کیا ہے کہ آپ کی ریلیشنز رکھ سکنا کسی بھی اور اسٹیٹ کے ساتھ. تو اس زمانے میں کیونکہ اٹ واز اے ٹرائبل کمیونٹی, تو مسلمانوں کا کسی اور ٹرائبل کمیونٹی سے رابطہ رکھ سکنا ایک قسم کا یہ دیکھ سکتے ہیں کہ دیٹ از ایکسیپٹنس آف آن دا پارٹ آف قریش فار Strait of Medina as an equal stakeholder in the affairs of the Arabian Peninsula. اب جو مسلمانوں کے الائز ہیں وہ بنو خزاں ہیں in this particular incident, اور جو قریش کے الائز ہیں وہ بنو بکر ہیں. بنو بکر والے کیا کرتے ہیں کہ دی اٹیک بنو خزاں, اور ان کے لوگوں کو وہ حتیٰ کہ خانہ کعبہ کے اندر بھی جو ہے ان کا جو ہے مرڈر کرتے ہیں. That became the causes belly or the immediate cause کہ مسلمان کفار کو جو ہے قریش کو 3 چوائسز دیتے ہیں کہ either you renew this pact, یا پھر آپ کیا کریں اس پیکٹ کو جو ہمارے بیچ میں ہوا تھا اس کو جو پیکٹ آف حدیبیہ اس کو کینسل کر دیں, یا پھر آپ لوگ جو ہے دیت یا قصاص ادا کریں, which are the Arabic jargons, کہ آپ لوگ ان کے بدلے میں جو ہے کمپنسیٹ کریں مسلمانوں کو اور ان کے الائز کو. They refuse to do any of these things. What happens is کہ Muslims attack them. مسلمان جاتے ہیں, ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم commanded an army of 10,000 people. وہاں پہ ایک اور اسٹریٹجی امپلائی یہ کی جاتی ہے
کہ مسلمان 10,000 جو ہے مسلمانوں کی 10,000 فوجی ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم آرڈر کرتے ہیں کہ تمام لوگ 10,000 لائٹس کو جلائیں. یعنی کہ پرانے زمانے آپ کو پتہ ہے کہ لائٹ کے ہیٹ کے لیے لکڑیاں جلانا ہوتی تھیں, تو 10,000 کرتے ہیں. تو وہ بہت ہی ایک نیومرس باڈی نظر آتی ہے مسلمانوں کی وہاں پر. Quraysh are even afraid to fight. You see, the arch enemy of Islam, the Quraysh, they did not even fight to defend their own city. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ اٹیک کرتے ہیں مدینہ کے اندر, and it was a bloodless occupation of Makkah. Why do I mean a bloodless occupation of Makkah? Although a few people were killed in this battle, they were the people of Banu Makhzum. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اندر کئی اسٹریٹجیز امپلائی کرتے ہیں. فار ایگزامپل کہ مکہ کے جو لوگ جس آبادی کے اوپر اٹیک ہوتا ہے تو جو ادھر آرمی اس کو آکیپائی کرنے کے لیے بھیجی جاتی ہے وہ بھی اسی ٹرائب کی اپنی آرمی ہوتی ہے. لیٹس سے کہ اگر بنو مخزوم کے ایریا کے اوپر اٹیک ہو رہا ہے تو وہاں پہ بنو مخزوم کے لوگ ہی بھیجے جائیں گے جو مسلم ہو چکے ہیں. اگر بنو امیہ کے لوگوں کے گھروں کے اوپر اٹیک ہو رہا ہے تو وہاں پہ کون سے لوگ بھیجے جائیں گے؟ بنو امیہ کے لوگ بھیجے جائیں گے. دیٹ وڈ میک شیور اینڈ انشور کہ لوگ اپنے گھر والوں کو ایک دوسرے کو اوائڈ کریں گے قتل کرتے ہوئے. تو یہ ایک وجہ بنتی ہے کانکویسٹ آف مکہ کی کہ کس طریقے سے وہ بلڈ لیس آکوپیشن تھی. اینڈ ہم اس کی کانسیکوینسز کو ایز اے پیس میکر تھوڑا بعد میں ڈیل کرتے ہیں. اگر ہم وار کے ایلیمنٹس کو ہی کنکلوڈ کریں, 630 کے اندر کانکویسٹ آف مکہ کمپلیٹ ہوتی ہے. جسٹ امیجن کہ 630 کے اندر دیر آر 2 other battles which are fought. جو میں نے آپ سے بات کی تھی ٹو فرنٹ اسٹریٹجی کو اوائڈ, ٹو فرنٹ وارفیئر کو اوائڈ کرنے کی, وہ کس طرح امپلائی ہوتی ہے کہ مسلمان اپنے ایک فرنٹ کو پرماننٹلی نیوٹرلائز کر دیتے ہیں. وہ کون سا فرنٹ ہے؟ اگینسٹ قریش. اور what they do is کہ in 630 they go against the بنو حوازن جو کہ سیکنڈ موسٹ فیئرس انیمی ہے اسلام کا تھرو آؤٹ عربیہ, اور ان کو بنو حنین کے اندر بیٹل آف حنین کے اندر ڈیفیٹ کرتے ہیں. بیٹل آف حنین کے اندر مسلمان کیونکہ مکہ سے آئے تھے تو وہاں پہ کافی لوگ تھے جو مکہ سے نئے نیو کنورٹس تھے, اور وہ نیو کنورٹس کو ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے ہیں کہ جو آپ کے پاس وار بوٹی آتی ہے وہ ان میں زیادہ ڈسٹریبیوٹ کر دیتے ہیں. بہم کہا جاتا ہے. ایون زکوٰۃ بھی جو ہے مؤلفات قلوبہم کے لیے استعمال کی جا سکتی ہے کہ لوگوں کے ہارٹس کو اسلام کی طرف مائل کرنا. سو اس کے لیے یو کین اسپینڈ دا منی, اٹ از الاؤڈ ان اسلام. جب عربیہ کے تمام فرنٹس نیوٹرلائز ہو جاتے ہیں, دیکھیں کہ کس طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اسٹریٹجیز کو امپلائی کریں. جب عربیہ کے اندر تمام اینیمیز کو نیوٹرلائز کر دیتے ہیں, جیوز کو نیوٹرلائز کر دیتے ہیں, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ڈیفیٹ کر سکتے ہیں قریش کو, اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہ سیکنڈ موسٹ فیئرس انیمی تھا بسائڈز قریش بنو حوازن کو نیوٹرلائز کر دیتے ہیں, تو اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹیک کرتے ہیں بائزنٹین امپائر کے اندر, which was as I have told earlier it was a bipolar world at that time. اور اس سے پہلے یہ ہوا تھا کہ بیٹل آف موتا کے اندر, بیٹل آف موتا was a battle in which Holy Prophet صلی اللہ علیہ وسلم sent 3,000 people to fight against some minor Arab tribe, and that Christian Arab tribe fought along with the Byzantine garrison جو کہ اس ایریا میں تھا. تو مسلمانوں کو یہ پتہ لگ گیا کہ یہ جو they have stirred the beast, اور انہوں نے اس کو جگا چکے ہیں جو کہ بائزنٹین امپائر ہے. اس سے پہلے تو it was a buffer area between Persian Empire and Byzantine Empire. They were not bothered about, it was like a great game جو کہ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ 18th century کے اندر امپلائی تھی between گریٹ برٹن اینڈ رشیا. اسی طریقے سے اٹ واز اے گریٹ گیم جو کہ عربین پیننسلا تھا, آپ کہہ سکتے ہیں بٹوین بائزنٹین امپائر اینڈ پرشین امپائر. تو آپ جب بیسٹ کو ہلا دیتے ہیں دیٹ از بائزنٹین امپائر, تو مسلمس تھاٹ کہ ان کا کوئی بہت بڑا رسپانس آئے گا. اس وجہ سے ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی لائف کی لارجسٹ آرمی کو کمانڈ کرتے ہیں, اراؤنڈ 30,000 پیپل لے کے جاتے ہیں بیٹل آف تبوک کے لیے. اب وہاں پہ جا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچتے ہیں اور دیکھتے ہیں تو کوئی انیمی نہیں ہوتا, اینڈ آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس آ جاتے ہیں. اس کو ہم کہہ سکتے ہیں پیس تھرو اسٹرینتھ. جس طرح اسلام میں کہا گیا کہ اپنے گھوڑوں کو تیار رکھو کہ your enemies knows that how much power you have, and they ایک deterrence کریٹ کی for Byzantine Empire کہ it's not like an easy thing کہ آپ آ کے ادھر اٹیک کر سکیں, and it's a different area under a central authority. یہ چند ایک چیزیں ہیں جو کہ میں نے آپ کو ٹائم لائن دی ہے. ٹائم لائن کے اندر میں نے آپ کو کچھ ایک ایلیمنٹس بتائے تھے کہ کس طریقے سے وہ ایلیمنٹس استعمال ہوتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ملٹری اسٹریٹجیز. اس میں 2-4 چیزیں اگر مس کر گیا ہوں تو I'll repeat them again. آپ لوگ یہاں پہ کس طریقے سے ڈائیگرامس وغیرہ کو اپنے پیپر کے اندر استعمال کر سکتے ہیں. لیٹ می گیو یو این ایگزامپل کہ میں نے اپنے پیپر کے اندر کس طرح کی تھی. آئی تھنک اٹ واز اے سکسیسفل اسٹریٹجی ایز ویل. Innovation of infantry tactics. Holy Prophet was famous about it. اور اب کس طریقے سے
प्रिपेयर्डनेस करते हैं जंग की, या डिसिप्लिन इंस्टॉल करते हैं आर्मी के अंदर. एट दैट टाइम, इन दैट ओल्डर टाइम, पीपल यूज्ड टू फाइट आइदर इन कॉलम्स, ठीक है, तो कॉलम्स के अंदर फाइट हो रही होती थी, या फिर आइदर इन कॉलम्स और इन लाइंस. तो मुसलमानों ने जो आप वसल्लम ने जो स्ट्रैटेजी इम्प्लाइज की थी कि आपने लाइंस के अंदर फाइट को जो है इम्प्लॉय किया था. वो लाइंस किस तरह बनती थी, 2 और 3 men स्ट्रॉन्ग लाइन होती थी जो कि एनिमी को काउंटर करती थी. अब आप देखेंगे कि मुसलमान मस्जिद के अंदर जाके नमाज करते हुए किस में खड़े होते हैं, सफ के अंदर खड़े होते हैं. और सफ के अंदर क्या इस्लाम मुसलमानों को तालीम देगी कि आप कंधे से कंधा मिलाकर खड़े होंगे, टखने से टखना मिलाकर खड़े होंगे. तो व्हाट डू यू थिंक दैट इज वॉर प्रिपेयर्डनेस. जो सफूफ का कॉन्सेप्ट, यानी कि 5 दिन के अंदर आपकी मिलिट्री ट्रेनिंग भी होती है, बिकॉज उस दौर के अंदर आपकी एवरी वन वॉज सपोज टू फाइट. इट मीन्स कि एवरी वन वॉज बींग प्रिपेयर्ड फॉर अ वॉर, फॉर एन एवेंचुअल वॉर इफ इट कम्स टू इट. ठीक है, हर रोज नमाज के अंदर 5 दफा. सो आप वसल्लम ने इस तरीके से इन्फेंट्री टैक्टिक्स को इम्प्लाई किया, मिलिट्री डिविजन्स को बनाया, ट्राइबल फॉर्मेशन को आप वसल्लम ने रहने दिया, क्योंकि लोग ट्राइबल फॉर्मेशन के अंदर बेहतरीन तरीके से जंग लड़ते थे, बिकॉज उनकी अपनी फैमिली के लोग इन्वॉल्व होते थे. सो इस तरह की जो ग्रुपिंग थी उनको आप वसल्लम ने रहने दिया. लेटर ऑन जो इनिशियल सहाबा का दौर था, उन्होंने ट्राइबल फॉर्मेशन को हटा दिया, एंड व्हाट दे सॉ वाज कि लोग इतने बेहतर तरीके से नहीं लड़ रहे. तो उन्होंने दोबारा ट्राइबल फॉर्मेशंस को बना दिया जो खुलफा राशिदीन का दौर था उसकी बेस पे. लेकिन इस चीज़ का नुकसान ये होता है कि लोग अगर ट्राइबल फॉर्मेशन की बेस पे अच्छा या बेटर परफॉर्म करते हैं इन द वॉरफेयर, तो ये चीज़ इंटरनल डिसेंशन का या इंटरनल जो फ्रेट्रिसाइड है आपस में, उसका भी, फ्रेट्रिसाइड मीन्स जो इंटरनल वॉरफेयर होता है, उसका भी सबब बन सकती है. ये एक एलिमेंट था जिसको कहा जा सकता है कि जो इन्फेंट्री, पुराने ज़माने में 3-4 तरह के यूनिट्स होते थे जंग के अंदर इन्वॉल्व इन्फेंट्री के लिए. तो होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्रेडिट दिया जाता है कि वो जो इन्फेंट्री टैक्टिक्स हैं मुसलमानों की, इनिशियल मुस्लिम आर्मीज़ की, वो होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में डेवलप हुए हैं. फॉर एग्जांपल हज़रत खालिद बिन वलीद को क्रेडिट दिया जाता है कि जो मुसलमानों की लाइट कैवलरी है, कैवलरी जो घुड़सवार दस्ते होते थे, उनको डेवलप करने में, उनका जो वॉर डॉक्ट्राइन था डेवलप करने के अंदर हज़रत खालिद बिन वलीद का अहम रोल था. इसके अलावा आर्चरी थी. आप वसल्लम ने मुसलमानों को ट्रेनिंग दी कि आप लोग आर्चरी की तरफ, अरबों को कहा कि आपके जो प्रोजेनेटर थे, यानी कि आपके जो फोर फादर्स थे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम, वो ही वाज अ ग्रेट आर्चर. उनको इस तरह से कहा गया कि आप आर्चरी की तरफ आएँ. तो ये 3-4 तरह की जो यूनिट्स होते थे, आप वसल्लम ने किस तरीके से इनको मोबिलाइज़ किया. तो ये मिलिट्री टैक्टिक्स और मिलिट्री ट्रेनिंग को हमने देखा. हमने ये भी देखा कि ट्रीटमेंट ऑफ प्रिजनर्स ऑफ वॉर क्या है. हमने देखा कि इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉ कैसे होता है. फिर हम लोगों ने स्ट्रेटेजिक अलायंसेस देखा कि किस तरीके से मुस्लिम्स ने अलायंसेस किए इनिशियली विद द ज्यूज इन पैक्ट ऑफ मदीना. किस तरीके से लेटर ऑन मुसलमानों ने डिफरेंट अरब ट्राइब्स के साथ माहदे किए, जिस तरह हम बनु खज़ा की बात कर रहे थे, विच इवन बिकेम द कॉजेज बली फॉर कॉन्क्वेस्ट ऑफ मक्का. एडवाइजरी काउंसिल का देखा, किस तरीके से हज़रत सलमान फारसी की एडवाइस को फॉलो किया गया. एलिमेंट ऑफ सरप्राइज को देखा. डिसिप्लिन ऑफ आर्मी हमने देखा किस तरह जो है ज़रूरी है. अगर जो आपका डिसिप्लिन फॉलो नहीं हो सकता आर्मी के अंदर, तो वी सॉ हाउ वाज अ विक्ट्री टर्न इनटू डिफीट इन द बैटल ऑफ ओहद. हमने एलिमेंट ऑफ सीक्रेसी देखा कॉन्क्वेस्ट ऑफ मक्का या बैटल ऑफ खैबर के लिए. हमने देखा यूज ऑफ एस्पियोनाज का, कि जिस तरीके से हज़रत नईम बिन मसूद को एम्प्लॉय किया गया था टू सो द सीड्स ऑफ डिसेंशन. हम लोगों ने जियोग्राफिकल लोकेशन देखा कि किस तरीके से जो नेचुरल टेरेन है उसको अपनी एडवांटेज के लिए यूज़ किया गया ओहद के अंदर. तो यहाँ पे मैं आपको कहूँगा कि अगर आप लोगों ने कोई डायग्राम्स वगैरह बनानी है, तो इस तरह की आप लोग छोटे छोटे मैप्स बना सकते हैं कि आप बैटल ऑफ ओहद का मैप आप किसी भी बुक से देख लें. ओ लेवल्स की बुक्स में अच्छे बने हुए होंगे, जस्ट गूगल इट और आपको वो मिल जाएगा. तो आप लोग इस तरह की चीज़ें बनाएं, तो दीज आर गुड थिंग्स जो कि पेपर को आपको बाकियों से बेहतर करती हैं.